बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फ़वाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, 2018 की जो तारीख़ थी उसे दोहराया जा रहा है, बल्कि दोहराई जा चुकी है। बलूचिस्तान का वज़ीर आला एक मरतबा फिर तब्दील हो चुका है। इस हवाले से बहुत अहम तफ़सीलात हैं, वो आपकी खिदमत में पेश करूँगा। और दूसरे नंबर पर नाज़रीन TLP के हवाले से भी कुछ तफ़सीलात हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का जो इजलास था वो हुआ है। उस इजलास में बड़े अहम फ़ैसले हुए हैं, उसकी भी जो तफ़सीलात हैं वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। तो मामला नाज़रीन कुछ इस तरह से है कि कुछ दिन कबल ही वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक जो थी वो लाई गई। और उस तहरीक में ऑब्वियसली जो बलूचिस्तान असम्बली में जो अरकान की तादाद थी वो इनिशियल तौर पर जाम कमाल साहब ये कह रहे थे कि उनके पास नंबर्स पूरे हैं और उनके ख़िलाफ़ जो ये तहरीक है वो कामयाब नहीं होगी। लेकिन उसके बाद 34 का नंबर सामने आया, 4 अरकान गायब रहे, लेकिन एट द एंड 38 का जो नंबर था वो सामने आया और 38 लोग जो थे वो वज़ीर आला जाम कमाल साहब के ख़िलाफ़ खड़े हुए, जिस पर दबाव जो था वो बढ़ाने में कामयाब हुए और जाम कमाल साहब ने ख़ुद ही मुस्ताफ़ी होने का फ़ैसला किया। आज नाज़रीन बलूचिस्तान असम्बली का बड़ा अहम इजलास हुआ है और उस इजलास में अब्दुल क़द्दूस बज़िंजो साहब जो हैं उन्हें वज़ीर आला बलूचिस्तान मुंतखब कर लिया गया है। पहले तो जब ये इजलास का जो एक मुकर्रर वक्त था उस वक्त में शुरू नहीं किया जा सका, थोड़ा सा लेट शुरू हुआ। जो दीगर अरकान थे, क्योंकि जो 64-65 का ये ऐवान है, इस 65 का जो ये ऐवान है, पहले तो इसमें अरकान मुकम्मल नहीं थे, वेट किया जाता रहा और फिर उसके बाद जो एक रवायत है 5 मिनट तक घंटियाँ बजाकर तो ये बावर कराया जाता रहा कि जो कोई भी रहता है वो ऐवान में आ जाए। लेकिन आज उसके बावजूद भी ऐवान में जो अपोजिशन की ज़्यादातर तादाद थी वो आज इजलास में नहीं आई। बहरहाल जब इंतखाब शुरू हुआ तो जो नए वज़ीर आला साहब हैं अब्दुल क़द्दूस बज़िंजो साहब, उनके मद्दे मुकाबिल कोई भी उम्मीदवार खड़ा नहीं हुआ और यूँ वो बिला मुकाबला ही वज़ीर आला बलूचिस्तान मुंतखब हुए। 39 वोट उनकी जानिब से हासिल किए गए। 38 वोट तो वो थे जो कि ऑलरेडी उनके साथ मौजूद थे, जबकि एक वोट वो था जो कि पीपल्स पार्टी जो कि अपोजिशन के अरकान हैं, रुकन है, वो जो है वो असम्बली में आया और उन्होंने अब्दुल क़द्दूस बज़िंजो को वोट जो है वो दिया और यूँ अब्दुल क़द्दूस बज़िंजो पहले एक मरतबा फिर से वज़ीर आला बलूचिस्तान मुंतखब हुए। और 2018 की ये जो हिस्ट्री थी ये रिपीट हुई। 2018 में भी सनाउल्लाह ज़हरी साहब जो हैं वो इसी तरह से उनको हटाया गया और फिर उसके बाद अब्दुल क़द्दूस बज़िंजो साहब जो थे वो वज़ीर आला बने और अभी भी इसी तरह से हुआ। फ़र्क सिर्फ इस मरतबा ये है कि जाम कमाल साहब जो थे वो इन्हीं के वज़ीर आला थे और इन्हीं की पार्टी ने ही, यानी कि BAP से उनका ताल्लुक़ था और BAP ने ही उनके ख़िलाफ़ खड़े हुए और इनके ख़िलाफ़ ये अदम एतमाद की तहरीक लाई। लेकिन खैर प्रेशराइज़ उन्हें करने के बाद उन्होंने बिलाखिर इस्तीफ़ा दे दिया और उसके बाद अब्दुल क़द्दूस बज़िंजो साहब जो थे वो वज़ीर आला मुंतखब हो गए। यहाँ पर नाज़रीन इंटरेस्टिंग बात यह है कि सबसे पहले तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जाम कमाल साहब को बैकअप करते रहे, उनसे उनकी मुलाकात भी हुई और ऑब्वियसली वो इत्तेहादी भी हैं हुकूमत के और इमरान खान साहब के साथ जो उनका इत्तेहाद है, इसके बाद ही उन्हें वज़ीर आला बलूचिस्तान बनाया गया था। लेकिन उसके बाद क्या होता है कि जब ऑब्वियसली नज़र आने लग पड़ा कि ये तहरीक जो है, ये अदम एतमाद जो है ये कामयाब हो जाएगी, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया और जब नए वज़ीर आला का इंतखाब हुआ तो इस इंतखाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अब्दुल क़द्दूस बज़िंजो साहब को वोट दिया। यहाँ तक कि परवेज़ खटक साहब की एक वीडियो काफ़ी वायरल हो रही है और उस वीडियो में उनसे ये सवाल किया गया कि नए वज़ीर आला साहब जो हैं वो उनका वो सामने आ चुके हैं और जाम कमाल साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया है, तो आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं? तो उस वीडियो में उन्होंने ये कहा कि अब्दुल क़द्दूस बज़िंजो साहब को जो है वो सपोर्ट करेंगे और उन्हें वो अपना वोट देंगे। ऑब्वियसली इसमें एक रीज़न ये भी थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वहाँ पर मेंबर हैं उनकी तादाद इतनी ज़्यादा नहीं है, जिसकी वजह से उनके पास कोई और ऑप्शन भी नहीं था और अब्दुल क़द्दूस बज़िंजो को जो है वो उन्हें ऑब्वियसली उनके साथ उन्हें जाना पड़ा, ना भी जाते तो उन्होंने वज़ीर आला बलूचिस्तान बन जाना था। तो बहरहाल ये बलूचिस्तान में एक बड़ी तब्दीली और बहुत अहम तब्दीली है, ख़ास तौर पर जाम कमाल के साहब के ख़िलाफ़ अपनी ही पार्टी का खड़ा होना और उनके ख़िलाफ़
ووٹ کرنا اور پھر ان کو اپنے عہدے سے ہٹانا. اور اوبیسلی جو اس حوالے سے میں پہلے بھی ولاگ کر چکا ہوں کہ اوبیسلی بہت سارے ایسے جو ہے وہ معاملات تھے جن کی وجہ سے ان کو ہٹایا گیا, کیونکہ ذاتی طور پر تو ان کے اوپر کوئی بھی اس طرح کا چارج نہیں ہے کہ وہ دیانتدار نہیں ہیں, بلکہ میرے خیال سے وہ دیانتدار ہی تھے, تو اسی وجہ سے ان کو ہٹایا گیا. کیونکہ بلوچستان میں نارملی طور پر اس طرح سے کافی سارے کیسز بھی موجود ہیں جن میں اوبیسلی اسی طرح سے جو کمپنیز ہیں من مانی کمپنیوں کو ٹھیکہ دے کر اور پھر اس کے ذریعے سے کرپشن کرنا, تو ایک ریزن یہ بھی جو ہے وہ سامنے آئی تھی. اس والے سے میں نے ڈیٹیل جو ہے وہ اپنے ایک ولاگ میں بتائی ہوئی ہیں. تو بہرحال یہ تبدیلی جو ہے وہ ہو چکی ہے. دوسرے نمبر پر ناظرین, وزیراعظم عمران خان صاحب کی زیر صدارت ایک اہم اجلاس ہوا ہے قومی سلامتی کمیٹی کا, اور اس اجلاس میں بڑے فیصلے کیے گئے ہیں تحریک لبیک کے پروٹیسٹ کے حوالے سے. فرسٹ آف آل تو رینجرز کو اوبیسلی 60 دن کے لیے پنجاب سونپ دیا گیا ہے, اور اوبیسلی یہ جو مارچ ہے یہ رکنے کا نام نہیں لے رہا اور بڑھتا جا رہا ہے راولپنڈی اسلام آباد کی طرف. اب یہ جو اجلاس ہوا ہے عمران خان صاحب کی زیر صدارت, اس میں ایک جو فیصلہ کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ اینڈ تک مذاکرات میں جایا جائے گا. لوگوں کے اوپر گولی چلانا اوبیسلی اپنے ہی شہری ہیں, یہ بالکل بھی, یا طاقت کا استعمال کرنا یہ بالکل بھی درست نہیں ہوگا, اور اینڈ تک جایا جائے گا کہ جو مذاکرات ہیں کسی طرح سے وہ کامیاب ہو جائیں, ٹی ایل پی کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں گے. کیونکہ دوسری طرف جو لوگ ہیں وہ بھی یہ دیکھنے کو آ رہا ہے کہ وہ بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں, وہ بڑھتے جا رہے ہیں اسلام آباد کی جانب. حالانکہ پولیس اور ٹی ایل پی کے جو لوگ ہیں ان کے درمیان جو جھڑپیں بھی ہوتی رہیں اس میں کافی لوگ جو ہے وہ شہید بھی ہوئے, بہت سارے زخمی بھی ہوئے. حکومت کی جانب سے کافی اقدامات اس طرح سے بھی کیے جا رہے ہیں انہیں روکنے کے لیے کہ کنٹینرز جو ہے وہ لگائے گئے ہیں راستوں میں, جگہ جگہ پر کچھ سینکڑوں کنٹینر لگائے گئے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ گڈھے بھی کھود کر انہیں روکنے کی کوشش کی گئی, لیکن ابھی تک وہ کامیاب نہیں ہو پائے. اور بلکہ جہلم کا جو پل ہے, جو ایک حکومت کا پہلا پلان ہے کہ جو جہلم کا پل ہے وہ کسی طرح سے انہیں کراس نہیں کرنے دیا جائے گا, اور وہ کراس نہ کرنے دینے کے لیے حکومت نے کیا حکمت عملی اپنائی ہے. ایک تو پل کے اوپر ہی ایک بڑی دیوار وہ تعمیر کر رہے ہیں, اور پل سے پہلے کنٹینرز تو پڑے ہی پڑے ہوئے ہیں, لیکن ایک بڑی دیوار جو ہے وہ رکاوٹ کے طور پر وہ تعمیر کی جا رہی ہے اوبیسلی, جو کہ ٹی ایل پی کے جو ورکرز ہیں, جو لوگ ہیں, انہیں اس سے روکا جائے گا. بہرحال رینجرز بھی وہاں پر تعینات ہے, اور امید یہی ظاہر کی جا رہی ہے اور کوشش بھی یہی کی جا رہی ہے کہ مذاکرات کے ذریعے کسی نہ کسی طریقے سے مذاکرات کے ذریعے اینڈ تک جایا جائے مذاکرات کے لیے, اور معاملات کو حل کیا جائے. اور اگر فرض کریں کہ معاملات اس طرح سے حل نہیں ہوتے مذاکرات کے ذریعے, تو شیخ رشید صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ریاست اپنی ریٹ قائم کرے گی. اور عمران خان صاحب اوبیسلی اس حوالے سے فیصلہ ہو چکا ہے کہ ریاست اپنی ریٹ تو قائم کرے گی, لیکن اوبیسلی حال یہی ہے مذاکرات اور طاقت کا استعمال نہیں ہوگا اور مذاکرات تک جایا جائے گا. لیکن اگر اس طرح سے معاملات حل نہیں ہوتے تو پھر اوبیسلی ایک انفارچونیٹ سچویشن, یہ کشیدگی کی جو سچویشن ہے وہ پیدا ہو سکتی ہے. اس والے سے مزید کیا تفصیلات ہوتی ہیں وہ آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کرنا ہے. ایک تو بلوچستان میں جو تبدیلی آئی ہے بڑی اہم تبدیلی ہے, خاص طور پر کمپیئر کر کے 2018 سے, اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں. اور دوسرا جو ٹی ایل پی مارچ ہے اوبیسلی سنگین صورتحال ہے, اس میں ایک حکومت کی جانب سے کہا جا چکا ہے کہ اوبیسلی اینڈ تک جایا جائے گا مذاکرات کے لیے, لیکن اگر نہیں مانتے تو پھر اوبیسلی حالات خراب بھی ہو سکتے ہیں. تو اس پر بھی آپ رائے کا اظہار کیجیے گا. آج کے ولاگ سے ناظرین اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.